اي شيء سويت ابيض. अस्सलाम वालेकुम सगत क्या हाल ठीक हो फिट हो तेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करे सो लाइक करे सो बोलो दे बटन को दबे सो ये असाना में घूमने थी तेरी दीवार अड्डी थी भी 26 तारीख है 11वां महीना 2024 है ये हम बुगरे नहीं करी था खजान प्यारे दा ये कमर में खदा मरने पे ते ये सारा घूमना नवा है शेख अब्दुल शेख अखवान هذا ابو حسن هذا مرة كثير تعاون هذا خدمة الحمد لله هنا تعمل محل جديد أمس شكرا الله يتهيك يعني الله يهيك إن شاء الله الله يتيافى طول عمرك إن شاء الله हम गुरफा उठे कितने हम दीवाना नहीं तब हम उधर बुगरे नहीं खड़ी है ये माशाल्लाह खड़ा कर दी थी अब जरा शुरू है दुआ करो सोल्ला बरकत पैसी तेरे कारोबार बाकी ने भी काम शाम शुरू गेट में दीते पे सेड़ा उठे पुरानी जाते हाल ही मेन पुरानी जाते उठे काम चलता पे ते ऐसा और नवी जाते खड़ा मनवाए ये खजान प्यारे दा बोला इतना मकतब बनते दफ्तर बनते बड़ा पुराना खर्चा है दुआ करो अल्लाह बरकत पैसी इंशाल्लाह ये सल्लल्लाहु मुस्तफा में खड़े आमद मसरी खड़े ते वे परोसे की गाड़ी खड़ी है दीवारा डीजा पाले सरे दीवारा आया जब सीमेंट दीवारा मक्ता बड़े सो कमाल मक्ता अल्लाह से तोने बारिश कारोबार बरकत पावे 3500 मीटर ते इंशाल्लाह ताला दुआ कर अल्लाह बरकत दे बहुत मेहरबानी वीडियो को लाइक करो सब्सक्राइब करो यूट्यूब के सारे बटन को बेल दे बटन दबा रहे से आला तौल मक्ता बड़े सो बहुत मेहरबानी कमाल मक्ता ये तेरा यूट्यूब चैनल है जितना जितना तेरी आवाज़ नहीं पी है इसको लाइक करो सऊदी अरब में खाने पर لازم تيجي الصبة اصلا من هنا كبير كبير الصبة جوا يعني هو بيحرك حتى لو كنت من هنا يرجع كده بقطعة بالايش كثير ابو حسن هو جبته اكو هو اولا دايري لين ما في دايري لين مربع هو يقول هذا دفاع مدني هو سمي مربع ما يبغى هذا دايري هذا كان انا روح هو سمي هنا هو بعدين كيف كويس تمام مشوارك يوتيوب هو يوتيوب ايوه عارف خليه يسوي يقدر يسوي يكلمه هلا هو كيف حالتك؟ الحمد لله مكان جديد ما شاء الله كل شيء كويس ان شاء الله ان شاء الله امين يا رب امين
ورا